नाज़रीन, मुझे क्यों निकाला, इस जुमले के बाद पेश खिदमत है मुझे क्यों बुलाया। मुस्लिम लीग नून को एक बहुत बड़ा झटका मिला है और यहाँ पर नवाज शरीफ साहब ने यह जुमला इस्तेमाल किया है कि मुझे क्यों बुलाया। इस पर हम लोग डिटेल से बात करेंगे। उससे पहले नाजरीन, आप लोगों के साथ एक और बहुत बड़ा पॉइंट शेयर करने जा रहा हूं कि आज आर्मी चीफ ने तहरीक इंसाफ के हवाले से बहुत बड़ा पॉइंट वाज़ेह तौर पर बयान किया है और उन्होंने अपने तकरीर में साफ बताया है कि हमारा जो मुस्तकबिल है या पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है उसमें हमने किस चीज पर जोर देना है और किसके साथ हम लोगों ने सुलह कर लेना है या किसके साथ हम लोग जो है आगे भी सुलह नहीं करेंगे। इस पर हम लोग डिटेल से बात करेंगे। उससे पहले नाजरीन, एक और बड़ा पॉइंट आप लोगों के साथ ये भी शेयर करने जा रहा हूं कि एक बहुत बड़ा रहनुमा है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन पार्टी का चेयरमैन है। उन्होंने एक बहुत बड़ा दावा किया है कि मुझे एक पेशकश हुआ है कि पीटीआई का जो बल्ले का निशान था वो मुझे ऊपर हुआ है और इस पर हम लोग डिटेल से बात करेंगे। सारे पॉइंट आपके सामने रखूंगा। नाजरीन, फिलहाल पीटीआई को करादम जमात करार दे दिया है इलेक्शन कमीशन की तरफ से और क्योंकि पीटीआई से जो है बल्ले का निशान जो वापस ले लिया गया है, अब पीटीआई के पास कुछ नहीं बचा और ना पीटीआई बतौर जमात अब बाकी रही। इस पर हम लोग बात करेंगे कि पीटीआई को इस फैसले से क्या नुकसानात हुए हैं, क्योंकि आप लोगों को जो है कोई यूट्यूबर या कोई चैनल आप लोगों को ये नहीं दिखाएगा कि पीटीआई को नुकसान हुआ है। वो सिर्फ व्यूज लेने के चक्कर में आप लोगों को झूठ बोलते हैं। नाज़रीन, इस व्लॉग में खबरें बहुत है, एक एक करके आपके सामने रखूंगा। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के चेयरमैन परवेज खटक साहब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुझे एक बहुत बड़ा ऑफर हुआ है और ऑफर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो बल्ले का निशान था वो मुझे ऑफर हुआ है कि आपके पार्टी को अलॉट कर दिया जाएगा, लेकिन मैंने जो है इनकार कर दिया है कि मुझे ऐसी पार्टी का कोई निशान नहीं चाहिए, इंतखाबी निशान नहीं चाहिए जिससे मैं खुद निकल गया हूं या मुझे खुद मतलब मैंने इनकार किया है इस पार्टी से, या जो पार्टी मतलब मुल्क के खिलाफ या इदारों के खिलाफ मुहाजराई करती है या इदारों के खिलाफ साजिशें करती है, ऐसी पार्टी का मुझे निशान भी नहीं चाहिए। ये परवेज खटक साहब ने पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जो पार्टी मुल्क की जो सिक्योरिटी इदारे हैं, आर्मी है, फौज है, उनके खिलाफ कार्रवाई करती है या उनके खिलाफ जलाओ गिराव करते हैं या उनके खिलाफ बयानबाजी करते हैं, ऐसी पार्टी के साथ मेरा कोई लेना देना नहीं है और ऐसी पार्टी के निशान के साथ मेरा कोई लेना देना नहीं है। मुझे इन लोगों का निशान जो बल्ले का निशान है वो मुझे नहीं चाहिए इलेक्शन के लिए। नाजरीन, यहाँ पर आप लोगों को इंटरेस्टिंग चीज जो है वो ये है, वो बताऊं आपको कि इलेक्शन कमीशन का जो तर्जुमान है उन्होंने भी इस पर एक रिएक्शन के तौर पर एक बयान जारी कर दिया, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा बयान था। ये पीटीआई के जो वकला है वो इस बयान को लेके जा सकते थे अदालतों में कि देखे हमारी पार्टी का जो सिंबल है, जो हमारा इंतखाबी निशान है, वो तो हमसे 2 दिन पहले लिया गया है, तो फिर इस बल्ले के निशान का ऑफर जो है परवेज खटक साहब को कब की गई है और किसने किया है, आप इसके बारे में तहकीकात करें। तो अदालतें वहां पर परवेज खटक साहब को बुलाती और परवेज खटक साहब वहां पर क्या जवाब देते कि मुझे किसने जो है इस बल्ले के निशान के ये ऑफर किसने किया मुझे कि हम आपको बल्ले का निशान देंगे। नाजरीन, इस चीज पर जो है अब इलेक्शन कमीशन के तर्जुमान ने कहा कि हमने किसी को भी ये नहीं कहा है और मतलब हमने किसी को भी ऑफर नहीं किया है कि हम बल्ले का निशान जो है आपको या आपकी जमात के लिए अलॉट कर देंगे। हमने कोई ऑफर नहीं किया है, यह सब झूठ है। उन्होंने साफ अपने बयान में कहा कि परवेज खटक साहब झूठ बोलते हैं। उसके बाद नाजरीन, आप लोगों के साथ एक और चीज भी शेयर करना चाहता हूं कि इलेक्शन कमीशन ने तो वैसे भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक लदम जमात करार दिया है,
بلکہ ان کے جو مطلب کام ہے جو انہوں نے پی ٹی آئی کے خلاف کام کیے ہیں الیکشن کمیشن نے، تو اس کے بعد جو ہے پی ٹی آئی خود بخود ایک کل عدم جماعت میں بدل چکی ہے، کیونکہ جب کوئی پارٹی الیکشن نہیں لڑ سکتی تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کل عدم جماعت ہے، اور اس کے بعد پی ٹی آئی پر اتنے پابندیاں ہیں، اور تقریباً ان کے رہنما چھپے ہوئے ہیں، غائب ہے، انڈر گراؤنڈ ہے، وہ باہر نہیں آ سکتے، وہ الیکشن کیمپین کے لیے نہیں آ سکتے ہیں، وہ کاغذات نامزدگی کے لیے نہیں آ سکتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کل عدم جماعت بن چکی ہے۔ اور اب تو یہ بات بھی مطلب ثابت ہو گئی کہ الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کا جو بلے کا نشان تھا وہ واپس لے لیا۔ اب جو ہے پاکستان تحریک انصاف یا تو آزاد حیثیت سے الیکشن لڑے گی یا پھر بائیکاٹ کرے گی، یہ دو آپشن رہ گئے ہیں فی الحال، اور کوئی آپشن نہیں ہے۔ اور یہاں پر ایک اور چیز بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ آج جو ہے بیرسٹر گوہر علی خان نے یہ کہا کہ ہم جو ہے پشاور ہائی کورٹ میں یہ الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے جو ہمارا انتخابی نشان بلے کا، یہ واپس مطلب انہوں نے لے لیا ہے ہم سے، اور ہمارا جو انٹرا پارٹی الیکشن تھا وہ قرعدم قرار دیا ہے، اس پر ہم لوگ پشاور ہائی کورٹ جائیں گے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہمیں انصاف کی توقع نہیں ہے، اور تقریباً جو پاکستان کا سپریم کورٹ ہے وہاں پر ہم لوگ ڈائریکٹ جا نہیں سکتے ہیں، ہم صرف اور صرف لاہور یا اسلام آباد ہائی کورٹ جا سکتے ہیں، سپریم کورٹ ہم لوگ نہیں جا سکتے ہیں۔ تو اس سے ہم لوگوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اس سے اچھا ہے کہ ہم لوگ جو پشاور ہائی کورٹ ہے وہاں پر اس فیصلے کو چیلنج کریں۔ ناظرین، اس کے بعد آپ لوگوں کے ساتھ ایک بہت بڑا پوائنٹ یہ شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون کو ایک بہت بڑا جھٹکا ملا ہے۔ وہ جھٹکا یہ ہے کہ جو نواز شریف صاحب نے یہ کہا کہ مجھے کیوں بلایا، اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے ایک بہت بڑا سٹروک کھیلا، جو شاہد خاقان عباسی کو اعتماد میں لے کر مسلم لیگ نون سے بھی نکلوایا، اور پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کرنے پر مطلب راضی نہیں ہوئے عمران خان صاحب۔ آخر تک عمران خان کو جو ہے بہت دفعہ بندے بھیجے گئے کہ آپ راضی ہو جاؤ، شاہد خاقان عباسی پریس کانفرنس کریں گے اور پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو جائیں گے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے انکار کیا کہ مجھے یہ بندہ پاکستان تحریک انصاف میں نہیں چاہیے۔ ناظرین، آپ سب کے سامنے ایک اور بڑا پوائنٹ رکھنے جا رہا ہوں کہ شاہد خاقان عباسی اب جو ہے سیاست سے باہر ہو چکا ہے، بلکہ الیکشن 2024 سے باہر ہو چکا ہے، اور نہ وہ مطلب الیکشن لڑ رہے ہیں اس بار 2024 میں، اور نہ اس کا بیٹا لڑ رہے ہیں۔ تو یہاں پر نواز شریف صاحب کا بھی پریشان ہے کہ جو بندہ ہماری اندر کی باتیں جانتا تھا وہ اب باہر نکل چکا ہے اور وہ الیکشن سے بائیکاٹ کر چکا ہے، اور نواز شریف صاحب نے بہت کوشش بھی کی کہ ہم رازنامہ کریں گے مریم نواز کے ساتھ اور شہباز شریف کے ساتھ، لیکن بدقسمتی سے شاہد خاقان عباسی نہیں مان رہے تھے، نواز شریف کی بات بھی وہ نہیں مان رہے تھے، حالانکہ نواز شریف کے شاہد خاقان عباسی پر جو ہے زیادہ سے زیادہ احسانات بھی ہیں، کیونکہ شاہد خاقان عباسی کو وزیر اعظم بھی بنایا گیا، حالانکہ تقریباً سینکڑوں رہنما تھے پاکستان مسلم لیگ نون میں، اور اس کے بعد جو ہے نواز شریف نے اپنے بھائی پر بھی بھروسہ نہیں کیا، بلکہ انہوں نے شاہد خاقان عباسی کو وزیر اعظم بنایا، اس پر بھروسہ کیا، لیکن شاہد خاقان عباسی نے یہاں پر بے وفائی کی، یہ بات ہم کہہ سکتے ہیں اس کو۔ ناظرین، آرمی چیف نے آج راولپنڈی میں چرچ میں کرسمس کے تقریب میں شرکت کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ ہم پاکستان میں جو ہے اس چیز پر زور دیتے ہیں کہ ہر مذہب کو آزادی ہونی چاہیے، ہندو ہو یا کرسچن ہو یا پھر مسلمان ہو یا سنی ہو یا شیعہ ہو، جو بھی ہو، ان کو جو ہے اپنی عبادت گاہوں تک اجازت ہونی چاہیے۔ اور انہوں نے جو ہے جو قائد اعظم کے کچھ الفاظ تھے، انہوں نے یہ کہا کہ آپ آزاد ہیں، آپ مسجد بھی جا سکتے ہیں، آپ اپنے اپنے مندروں میں جا سکتے ہیں، اور آپ اپنے اپنے چرچ جا سکتے ہیں۔ تو انہوں نے یہ جو جملے تھے قائد اعظم کے وہ بھی دہرائے، اور انہوں نے یہ کہا کہ جو دشمن ہے وہ دشمن ہمیں سیاسی طور پر کمزور کرنے یا پھر نسلی طور پر کمزور کرنے یا پھر مذہبی طور پر کمزور کرنے کے لیے تلے ہوئے ہیں، اور وہ ہمیں کمزور کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم یہاں پر
दुश्मनों को ये पैगाम देना चाहते हैं कि हम पहले से ज़्यादा मुतहिद हैं और पाकिस्तानी अवाम जो है 100% पाकिस्तानी फौज पर इतिमाद रखती है, इतिमाद करती है और हम जो है पाकिस्तानी अवाम को मायूस नहीं करेंगे। और उन्होंने ये कहा कि फौज को जो है इलेक्शन में खड़ा करेंगे और हर पोलिंग स्टेशन पर फौज खड़ी होगी। इंशाल्लाह दहशतगर्दी का कोई इम्कान नहीं है। नाजरीन, यहाँ पर एक लफ्ज़ मुझे याद आ रहा है कि ये इलेक्शन तो बढ़ गया पीटीआई के लिए, क्योंकि अगर फौज जो है हर पोलिंग स्टेशन पर खड़ी हो जाएगी तो मुझे नहीं लगता है कि धांधली नहीं होगी, और धांधली तो होगी और ज़बरदस्त किस्म की होगी। आप यकीन मानो कि ऐसी धांधली होगी, कोई मतलब तारीख में लिखा जाएगा कि ऐसी धांधली भी हो सकती है जो हाफिज साहब ने की थी। नाजरीन, आप लोगों का इस रिपोर्ट पर क्या कहना है वो आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। मैं चलता हूँ, इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मिलूंगा अगर ज़िंदगी रही। अल्लाह हाफिज।